सुंदर मेरा यसु सुंदर है लहू में उसके कुदरत है बदलता सबकी सीरत है कैसी उसकी अजमत है सुंदर मेरा यसु सुंदर है लाए हैं जिंदगी बंदगी यीशु की बंदगी है खुशी वो ही सच्ची खुशी रोशनी यीशु है रोशनी वो मार्ग है वो सत्य है वो जीवन है सबका वो प्यार है उद्धार है वो सबको देगा जिंदगी forever जिंदगी forever आसमानी खुदा हमको आशीष दे रूह से भर दे हमें अपना अभिषेक दे यीशु मसीह के नाम में है मुक्ति है शिफा वो प्यार है उद्धार है वो सबको देगा जिंदगी forever जिंदगी forever। नाजरीन, प्रोग्राम जीवन की बातें लेकर आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ और आप सबको सलाम कहता हूँ। मेरा ईमान है कि इन प्रोग्रामों से आपके दिलों को तसल्ली, खुशी और बरकत मिलती है। अगर आप इन प्रोग्रामों के बारे में कोई राय देना चाहते हैं या कोई सवाल है जो आपके दिल में उभरता है, कोई दुआ या दरख्वास्त है, कोई बोझ है जो आपके दिल पर है और आप चाहते हैं कि किसी के साथ बांटें, तो आप दिए गए नंबर पर फ़ोन करें। हमें आपके साथ बात करके, आपके लिए दुआ करके बड़ी खुशी हासिल होगी। इसके साथ साथ नाज़रीन, मैं आपको दावत देना चाहता हूँ कि आप कैलगरी मोज़ेक चर्च की इबादत में शामिल हो सकते हैं। हम हर संडे को 1 बजे दोपहर 244 टेम्पल माउंट ड्राइव पर मिलते हैं। इसके बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करने के लिए आप दिए गए नंबर पर फ़ोन करें। तो अजीज़ों, हम ये देखते हैं कि हर जगह परेशानी, दुख और तकलीफ नज़र आती है। लोग मुसीबतों का हल ढूंढना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि कोई उन्हें ये बताए कि वो किस तरीके से अपनी परेशानियों का हल दरियाफ्त करें। 2000 साल पहले का वाक़या है कि जब यीशु अल मसीह इस दुनिया में थे, उस वक़्त वो अपने प्यार करने वाले लोगों से कलाम कर रहे थे। लोग इतने प्यार और मोहब्बत से उनका कलाम सुनते थे कि सूरज ही ढलने लग गया। जब सूरज ढल रहा था तो यीशु अल मसीह ने उनके ऊपर नज़र की और जब वो उन पर नज़र कर रहे थे तो उन्होंने देखा कि लोग सुबह से भूखे प्यासे उनका कलाम सुनने के बेताब बैठे हुए हैं। अपने शागिर्दों की तरफ नजरें कर उन्होंने अपने शागिर्दों में से एक को बुलाया और उनसे कहा कि इन लोगों के लिए कुछ खाने के लिए मुहैया करो। शागिर्द ने जवाब दिया कि इतने सारे लोग हैं, लोग 3000 4000 से भी ज्यादा हैं, हम किस तरह इन लोगों के लिए खाना मोल लें। यीशु मसीह ने कहा, तुम्हारे पास जो कुछ भी खाने को है उसे मेरे पास ले आओ। अजीजों, आज भी खुदा यीशु मसीह अपनी इन तमाम बरकत को लोगों को देना चाहता है, लेकिन लोग उसके करीब नहीं आते, उसे जानना नहीं चाहते। ये एक ऐसा मौका है कि आप अगर उसके पास आएंगे तो वो आपके हालात को बदल देगा। वो आपके तमाम दुखों को, तकलीफों को, आपकी लानतों को, आपके कर्जों की लानतों को, आपकी बीमारियों को
اور آپ کے تمام ان دکھوں کو جن کو شاید آپ اپنے دوستوں یا رشتہ داروں سے بھی شیئر نہیں کر سکتے انہیں بدل ڈالے گا۔ آج وہ دن ہے کہ اگر آپ اسے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں گے تو آپ کے حالات بدل جائیں گے۔ खाता पाप का जल जाता है,
मरकज़ की अंजील में हम आज देख रहे हैं चैप्टर 8 को, 8 बाब, और खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात और उनके काम जो हैं इन सारी अनाजील में 4 मुख्तलिफ लिखने वालों ने बड़ी अच्छी तरह से तरतीब दी हैं। और आज हम पहुँचे हैं जब खुदावंद यीशु मसीह एक बार फिर बहुत से लोगों के दरमियान में हैं। उन दिनों में जब फिर बड़ी भीड़ जमा हुई और उनके पास कुछ खाने को ना था, तो उसने अपने शागिर्दों को पास बुलाकर उनसे कहा, मुझे इस भीड़ पर तरस आता है, क्योंकि ये 3 दिन से बराबर मेरे साथ रही है और उनके पास कुछ खाने को नहीं। अगर मैं उनको भूखा घर को रुखसत करूं तो राह में थक कर रह जाएंगे और बाज़ उनमें से दूर के हैं। शागिर्दों ने जवाब में कहा, इस बेयाबान में कहाँ से कोई इतनी रोटियां लाए कि इनको सैर कर सके। उसने उनसे पूछा, तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं? उन्होंने कहा, 7। फिर उसने कहा कि उनको हुक्म दिया कि ज़मीन पर बैठ जाएं, और उसने वो 7 रोटियां लीं और शुक्र करके तोड़ीं और अपने शागिर्दों को देता गया कि उनके आगे रखें। उन्होंने लोगों के आगे रख दी, और उनके पास थोड़ी सी छोटी मछलियां भी थीं। उसने उन पर बरकत देकर कहा कि ये भी उनके आगे रख दो। बस वो खाकर सैर हुए और बचे हुए टुकड़ों के 7 टोकरे उठाए, और लोग 4000 के करीब थे। फिर उसने उनको रुखसत किया और वो फिलफोर अपने शागिर्दों के साथ कश्ती में बैठकर दलमनूता के इलाका में गया। पहले तो हम थोड़ी देर के लिए इस वाक़े पर गौर करेंगे। हम गुज़श्ता प्रोग्रामों में देख चुके हैं, एक दफ़ा प्रभु यीशु मसीह के साथ ऐसे ही बहुत बड़ी भीड़ थी। भीड़ तो हमेशा लग जाती थी। जब भी लोगों को पता चलता था कि प्रभु यीशु मसीह उनके इलाका में आए हैं, तो लोग फिर जत्थों के जत्थे बनकर ग्रुपों की सूरत में वहाँ आ जाते थे ताकि उनकी तालीमात सुने, उनकी बातें सुने, और अपने अपने दुखों से, अपनी अपनी बीमारियों से, अपने जो भी उनके चंगल थे उनसे रहाई हासिल करें। क्योंकि प्रभु यीशु मसीह, मैं जैसे पहले बयान कर चुका हूँ, एक ख़ास मकसद के तहत वो मसीहा बनकर इस दुनिया में आए थे, और उनके मिशन में PhD यानी प्रीचिंग, हीलिंग और डिलीवरेंस, ये तीनों चीज़ें जो थी वो पाई जाती थी। वो खुदावंद के बादशाहत के बारे में, खुदावंद के राज के बारे में लोगों को बताते थे कि वो आने वाली है, खुदा की बादशाही नज़दीक है, तौबा करो, अपने अपने पापों से, अपनी अपनी राहों को छोड़कर तुम सीधी राह पर आ जाओ। और फिर जो बीमार होते थे उनको वो अच्छा करते थे, चंगा करते थे, और जो बदरूहों से जकड़े होते थे, क्योंकि शैतान ने बहुत से लोगों को अपने इस तरह कब्ज़ा में कर रखा है। उसकी नापाक रूहें जो हैं, शैतानी ताकतें जो हैं, आज आकर लोगों को अपने काबू में कर लेती हैं और फिर अपनी मर्ज़ी के मुताबिक घनौनी चीज़ों में उनको रखती हैं। तो प्रभु यीशु मसीह जहाँ भी किसी को मिलते थे ऐसे, और लोग उनके पास जब लाए जाते थे, बीमार हों या बदरूहों से जकड़े हों, तो प्रभु यीशु मसीह उनको रहा करके, उनको अच्छा करके वहाँ से वापस भेजा करते थे। और इस वजह से उनका शोहरा जो था, उनकी बातें, उनकी शोहरत जो थी, उनका चर्चा जो था, सारी दुनिया में फैलता जा रहा था। उस वक्त की दुनिया जो भी थी, और मिडल ईस्ट में ख़ासकर गलील के इलाका में और दीगर जो सरहदी इलाके थे, वहाँ से बहुत से लोग वहाँ उनकी बातें सुनने के लिए आते थे। और फिर हम इस चैप्टर में देखते हैं कि बड़ी भीड़ जमा हो गई और उनके पास कुछ खाने को ना था। अब अक्सर जब लोग सफ़र करते थे तो वो थोड़ा सा अपने साथ ना स्नैक वगैरह कुछ खाने के लिए इंतज़ाम कर लेते थे। और हमारा जैसे कि पाकिस्तान, इंडिया के कल्चर में रहने वाले हम लोग हैं, याद है कि जब हम सफ़र करते थे तो गाड़ियों में अपने साथ खाने के टिफ़िन लेके जाते थे, या काम पर जाना है तो टिफ़िन ले जाते थे, पिकनिक पर जाना है तो घर से खाने ले जाते थे। तो यही होता था, जब इनको पता होता था हम जो कहीं जा रहे हैं तो कुछ ना कुछ अपने साथ खाना ले लेते थे। लेकिन अब 3 दिन से वो प्रभु यीशु मसीह के साथ हैं और वो खाना ख़त्म हो गया, और प्रभु यीशु मसीह कहने लगे कि जाओ, उनके पास कुछ खाने को नहीं है तो इनको हमने क्या करना है। उसने अपने शागिर्दों को पास बुलाकर कहा, मुझे इस भीड़ पर तरस आता है, क्योंकि ये 3 दिन से बराबर मेरे साथ रही और उनके पास कुछ खाने को नहीं है। अब जीसस न्यू कि सुन रहे हैं मेरी बातें, हीलिंग हो रही है, सब कुछ हो रहा है,
لیکن ان کے پیٹ کی بھی ضرورت ہے، ان کو بھوک بھی لگی ہے، ان کو کھانا بھی چاہیے۔ دیکھیں خداوند یسوع مسیح ہماری روحانی زندگی کے بارے میں تو بے شک نمبر 1 خیال رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نجات پاؤ، اپنے پاپوں سے رہائی پاؤ، آزادی پاؤ، روحانی خوشی حاصل کرو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ہماری جسمانی جو ضروریات ہیں ان کو بھی کبھی بھولتے نہیں ہیں۔ And this is a very good reminder for us۔ خداوند ہماری ساری زندگی کے پہلوؤں کے بارے میں فکر مند ہوتے ہیں، ہماری کاروباری زندگی ہو، چاہے یا شادی میں ازدواجی زندگی ہو، یا بچوں کے بارے میں زندگی ہو، یا ہماری پڑھائی کی زندگی ہے، ہمارا پڑوسیوں کے ساتھ لین دین کی زندگی ہے، ہماری کمیونٹی میں لیونگ کی زندگی ہے، ہر ایک چیز کے بارے میں He wants us to enjoy in every aspect۔ اور ہمارے کاروبار کے بارے میں، ہمارے روٹی پانی کے بارے میں ان کو فکر ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بھوکے جا نہیں سکتے واپس، اگر رستے میں ان کو کچھ ہو گیا تھک جائیں گے، نڈھال ہو جائیں گے، اس لیے کچھ دو ان کو کھانے کے لیے۔ اور چیلے دیکھو پہلے دیکھ چکے ہیں پربھو یسوع مسیح نے پہلے کیا کیا تھا۔ 5000 مردوں کو، عورتیں اور بچے اس کے علاوہ تھیں، 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں لے کر انہوں نے سیر کر دیا تھا، اور پھر 12 ٹوکرے انہوں نے اٹھائے تھے بچے ٹکڑوں کے، مچھلیوں کے۔ سب کے کھانے کے باوجود صرف ایک لڑکے کے کھانے سے اتنا ہی سب کچھ ہو گیا۔ یہاں پر 4000 لوگوں کا ذکر آتا ہے، اور روٹیاں ملی ان کو 7 روٹیاں ہیں اور کچھ مچھلیاں۔ تو پربھو یسوع مسیح نے کہا کہ ٹھیک ہے، لے آؤ، میرے پاس لے آؤ، اور ان لوگوں کو بٹھا دو۔ وہاں بھی بٹھا دیا تھا 50 اور 100 کی لائنوں میں، یہاں پر ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ کیسے، لیکن انہوں نے کہا کہ ان کو نیچے بٹھا دو، اور پھر کھانا ان کے سامنے برکت دینے کے بعد وہ پیش کرتے رہے۔ 7 روٹیاں لیں اور شکر کر کے توڑیں اور اپنے شاگردوں کو دیتا گیا کہ ان کے آگے رکھ دیں۔ اور 7 روٹیاں، 4000 مرد، بچوں کا پتہ نہیں ہمیں، عورتوں کا نہیں پتہ، لیکن یہ سب لوگ وہاں موجود تھے، اور ان کو کھانا ملتا گیا، روٹیاں اور مچھلیاں ملتی گئیں، اور وہ کھاتے گئے۔ اور جب سب کھا کر سیر ہو گئے تو بچے ہوئے ٹکڑوں کے 7 ٹوکرے اٹھائے۔ سب نے خوب اچھی طرح سے کھانا کھایا، سیر ہو گئے لکھا ہے when they were all satisfied۔ اور ہمیں اس بات میں شک نہیں کہ وہ سیٹسفائیڈ ہوئے یا نہیں ہوئے۔ کیوں؟ کیونکہ there is left over۔ 7 ٹوکرے جو تھے وہ اٹھائے ہیں بچے ہوئے ٹکڑوں کے، اور لوگ 4000 کے قریب تھے۔ اور جب ان کو روٹی کھلا لی، ان کو سیر کر دیا، تو پھر ان کو رخصت کر دیا وہاں سے کہ جائیں وہ اپنے اپنے گھروں میں۔ کیسا بڑا فیسٹیول دیکھنے میں آتا ہوگا، ایک جشن، ایک میلہ، اتنے سارے لوگوں کے ساتھ، اور پھر سپر نیچرل خدا کے کام۔ اور میں سوچتا ہوں کہ جو لوگ آئے اتنے دنوں کے لیے وہاں ان کے ساتھ رہے، تو اب وہ گھر جا رہے ہوں گے تو کتنے سیٹسفائیڈ، نہ صرف روٹی کی وجہ سے بلکہ جو کچھ انہوں نے روحانی طور پر وہاں سے حاصل کیا۔ پربھو یسوع مسیح اور لوگوں کی حضوری میں رہ کر جو ان کا سارا وہ احساسات اور جذبات جو تھے وہ انہوں نے اپنے ساتھ وہاں سے لے کر وہ گھر واپس لوٹے۔ پربھو یسوع مسیح آج ہماری حالت پر بھی ترس کھاتے ہیں۔ اس بھیڑ کو دیکھا تو ان کو ان پر ترس آیا، اور کہا کہ یہ نڈھال ہو جائیں گے۔ They are needy people۔ ان کو کسی چیز کی ضرورت ہے۔ میرے بہن بھائی، میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آج خداوند ہماری زندگی پر بھی نظر کرتے ہیں، وہ ہمیں بھی دیکھتے ہیں، اور جب وہ ہماری حالت کو دیکھتے ہیں تو وہ ہم پر بھی ترس کھاتے ہیں۔ بائبل میں لکھا ہے زبور 103 میں کہ جس طرح باپ اپنے بچوں پر ترس کھاتا ہے، ایسے ہی خدا کی شفقت ہمارے اوپر ہے۔
ایک اور جگہ پر پربھو یسوع مسیح نے خود تعلیم دی کہ جب تم دنیاوی ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو میں یعنی تمہارا آسمانی باپ تمہیں تمہاری ضرورت کی ساری چیزیں کیوں عطا نہیں کرے گا۔ دنیاوی باپ لکھا بائبل میں تمثیل کے طور پر کہ جب ان کا بچہ روٹی مانگتا ہے تو پتھر نہیں دیا جاتا اس کو، جب انڈا مانگتا ہے تو بچھو نہیں دیا جاتا۔ اسی طرح جب باپ ہوتے ہوئے ہم اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہیں تو ہمارا آسمانی پتا ہم پر رحم کر کے ہماری ساری ضروریات کو پورا کیوں نہیں کرے گا۔ میرے بہن بھائی، آج میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آپ شاید سوچتے ہیں کہ کچھ فقدان ہے، کچھ لیک ہے، کچھ کمی ہے، کچھ گھاٹا ہے، کچھ مشکل ہے، لیکن یاد رکھیں یہ ساری زندگی میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کے باوجود خداوند کی نظر آپ پر ہے، آپ کے اس مسئلے کی طرف ہے، and he has a way to do what he wants to do۔ ایک چھوٹی سی بات جو ہم یہاں سیکھ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ جو کچھ میرے پاس ہے میں اس کے پاس لے آؤں۔ 7 روٹیاں تھیں، شاگردوں سے پوچھا کیا ہے، 7 روٹیاں، وہی لے آئے، اس کو بلیس کیا اور پھر ملٹیپلیکیشن ہو گئی۔ ہمارے پاس تھوڑا پیسہ ہے، شاید تھوڑی صحت ہے، ہمارا ٹیلنٹ ہے، ہمارا چھوٹا سا بزنس ہے، whatever it is, just bring it to God، اور وہ اپنی برکت دے کر اس کو ایسا بڑھائے گا، ایسی برکت دے گا، ایسی ملٹیپلائی کرے گا کہ نہ صرف آپ سیٹسفائیڈ ہو جائیں گے بلکہ کچھ بچ بھی رہے گا۔ یہاں پر ایسا ہی ہوا، 4000 کے قریب مرد تھے، انہوں نے کھایا، 4000 کے قریب لوگ تھے، یہاں پر لکھا ہے، ان سب نے کھایا، سیر ہوئے، اور پھر 7 ٹوکرے بچ بھی گئے۔ ہماری برکت کی وجہ سے لوگوں کو برکت ملے گی۔ ایک آدمی کے پاس ہوں گی روٹیاں، لیکن سارے لوگوں کو برکت ملی، اور اتنی برکت ملی کہ سب سیر ہو گئے اور پھر بچ بھی گیا۔ اگر ہم جو کچھ ہمارے پاس ہے اس کے سامنے لے آئیں، God will bless it and He will multiply it، اور ایسی برکت دے گا کہ پھر ہم دوسروں کے لیے باعث برکت ہوں گے، اور پھر ہمارے لیے بھی کچھ اور بچ رہے گا۔ Isn't that wonderful? Well, this is what our God can do۔ ہمارا خداوند ایسا کر سکتا ہے۔ میرا ایمان ہے کہ جو کچھ خدا کے وچن میں لکھا ہے وہ سچا ہے، اور اگر یہ سچا ہے تو آج بھی وہ سچا ہے۔ Take it by faith۔ God bless you۔ Amen۔